बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन AMWW TV के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इल्ताफ़ मलिक। और आज हमारे साथ मौजूद हैं PTI आज़ाद कश्मीर के मरकज़ी डिप्टी सेक्रेटरी जनरल काजी इसराइल साहब। हम उनसे बातचीत करेंगे, उनके सियासी कैरियर के हवाले से बातचीत करेंगे, ज़िला नीलम के हवाले से भी बात होगी। तो आप प्लीज़ हमारा ये चैनल सब्सक्राइब करें, हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट भी करें। तो काजी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा काजी साहब, ये बताएं कि आप सियासत में कब आए, कितना अरसा हो गया आपको सियासत में आए हुए? वैसे तो मैं तलबा सियासत सन 1988 में इस्लामी जमीयत तलबा से मैंने तलबा सियासत का आगाज़ किया और कोई 8-9 साल में इस्लामी जमीयत तलबा में बड़ा एक्टिविस्ट रहा और मैं इस्लामी जमीयत तलबा का मरकज़ी रुकन भी रहा, शुरा का रुकन रहा। उसके बाद मैं बिज़नेस में चला गया और मैं 2009-10 में जो है वो मैं अमली सियासत में फिर आ गया। और पाकिस्तान में मैंने 2010-11 में PTI ज्वाइन की थी और 2012 में मैं फिर जब यहाँ पे हमने PTI आज़ाद कश्मीर में रजिस्टर्ड करवाई थी और उसमें राजा मुसद्दक़ खान साहब चूँकि इसके बानी थे और मैं उनके साथ डिप्टी चीफ ऑर्गेनाइज़र था, तो हमने ये रजिस्टर्ड करवाई फिर यहाँ पे मुज़फ़्फ़राबाद में इलेक्शन कमीशन के पास। तो उस वक्त से फिर PTI के प्लेटफॉर्म से कर रहे हैं सियासत। अच्छा, थोड़ा सा ये बताएं कि आप ये PTI के हवाले से आज़ाद कश्मीर में आप क्या प्लान रखते हैं कि PTI आज़ाद कश्मीर में वो क्या नई बात करेगी जो पहले वाली पार्टियां नहीं कर सकी हैं? आज़ाद कश्मीर में PTI का कोई अलग से मंशूर और प्रोग्राम नहीं है। इमरान खान का ही प्रोग्राम और विजन है। और हम चूँकि कश्मीर में सिर्फ ये है कि हम एक आज़ादी का बेस कैंप हैं और इस हुकूमत का मकसद भी सब पहले अवलीन दिन से यही था कि आज़ादी को जो है वो यहाँ से हमने आज़ादी की जो कैंपेन है, आज़ादी जो हमारे दूसरे भाइयों को नहीं मिली हुई, हम किस तरह उनको दिला सकते हैं, उसके लिए हमने यहाँ पे काम करना था जी। तो बुनियादी मकसद को यहाँ पे तो भुला दिया गया है और वो दूसरे मकासद के पीछे लग गए। तो इंशाल्लाह PTI जो है वो जिस तरह आपने देखा है कि खान साहब ने पहली दफ़ा कोई 72 सालों में मसला कश्मीर को जिस पैमाने पे उजागर किया है और पहली दफ़ा सलामती कौंसल में और यूरोपीय यूनियन में और हाउस ऑफ कॉमन में और अमेरिकन कांग्रेस में, ये हर जगह पर मसला कश्मीर जो है वो उनके एजेंडे पे आ गया है और हमारे एजेंडे पे भी इंशाल्लाह सर फहरिस्त है ये जो मसला कश्मीर है। और PTI का प्रोग्राम भी जो है वो आज़ादी कश्मीर का सबसे अवलीन है और उसके बाद जो इंसाफ, इंसानियत और ख़ुददारी जो हमारा बुनियादी मोटो है कि हमने किस तरह इस मुल्क को लेके आगे चलना है, इंशाल्लाह वही हमारा प्रोग्राम है इदारों में इस्लाहात का। और हमने इदारों को खड़ा करना है ताकि रियासत चूँकि इदारों पे खड़ी होती है और इदारे इस मुल्क में बर्बाद हो चुके हैं, चूँकि सिविल सर्विस को बर्बाद कर दिया, पुलिस, जंगलात और सेहत और तालीम, कोई ऐसा महकमा नहीं है जो मेरिट पे हो या बुनियादी स्ट्रक्चर पे खड़ा हो। तो बिल्कुल ही इसको बर्बाद किया गया है, तो इंशाल्लाह हम इसको ठीक करेंगे। अच्छा, अब थोड़ा सा आप अपने जो आपका कॉन्स्टिट्यूंसी हल्का है आपका, उसके बारे में बताएं कि नीलम में आपका हल्का, तो वो कोई मैंने सुना कि 2 हल्के बने हैं, अब 1 हल्का था पहले, तो वो क्या नाम है उनका, जो आपके कॉन्स्टिट्यूंसी है उसका क्या नाम है? चूँकि वादी नीलम आज़ाद कश्मीर का 27% है। ये 2622 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका है और इसमें चूँकि आबादी तो कम है लेकिन रकबा बड़ा ज़्यादा है, तो इसलिए इसके 2 हल्काजात अभी हुए और ये अपर नीलम और लोअर नीलम। तो जहाँ मेरा गांव चूँकि लवात बाला है और वादी नीलम का एक बड़ा मशहूर मारूफ गांव है, तो ये गांव अपर नीलम में लगता है। वहीं से तकरीबन लगभग उसी यूनियन कौंसिल से ये डिवीज़न है और नीचे वाला जो हल्का है वो लोअर नीलम कहलाता है। तो अभी इसके उज़रात वगैरह दाखिल हुए उस पर तो कोई अभी फाइनल डिसीजन नहीं हुआ, बट हल्के 2 हो चुके। अच्छा, तो आपका क्या प्लान है, कौन से वाले अपने जो भाई हल्का है उससे आप इलेक्शन लड़ेंगे या लोअर नीलम या अपर नीलम में से, किस में से आप? देखिए जी, मैं तो दोनों हल्कों से अप्लाई करूंगा टिकट के लिए और पार्टी ने जहां से मुझे दिया और मैं वहीं से लड़ूंगा इंशाल्लाह। हो सकता है दोनों हल्कों से भी लड़ूंगा। अक्सर ये देखने में आया कि अवाम जो है वोट का सही इस्तेमाल नहीं करती है। इलेक्शन के दिनों में जब वो लोग आते हैं तो वो लोगों के ज़मीरों को ख़रीदने की कोशिश करते हैं, तो हमारी अवाम भी ऐसी है कि बिक जाती है। तो आप क्या समझते हैं कि इस आने वाले इलेक्शन में अवाम को
कैसा कोई ऐसा शऊर देंगे कि अवाम जो है जो पुराना सिस्टम है उसको ख़त्म करके किसी नए बंदे को आगे आने का मौका दें? जी, मैं कहूँगा कि बिलखुसूस अभी वादी नीलम का आपने कहा है, मैं पूरे कश्मीर में कहूँगा कि कश्मीर के अवाम जो है वो बड़े बाशऊर हैं, ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों की तादाद है, लेकिन वादी नीलम के लोग भी बड़े बाशऊर हैं। उन्होंने हमेशा अपने तय बड़ा अच्छा फ़ैसला किया, सोच समझ के किया, नए लोगों को आजमाया। बरादरीज़म नहीं है नीलम वैली में, बिलखुसूस किसी बरादरी की डोमिनेशन नहीं है, तो नए लोगों को हमेशा मौका दिया। यानी कि जब कुछ और लोगों की अमलदारी थी तो मियां गुलाम रसूल साहब को उस वक्त आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर मौका दिया। जब उनकी ऐसी अमलदारी हो गई तो लोगों ने चेंज करके हाजी गुल खन्ना साहब को भी मौका दिया। उसके बाद मुफ्ती मंसूर साहब, मियां अब्दुल वहीद साहब और अब शाह गुलाम कादर साहब, ये सब नए चेहरे और बग़ैर किसी बरादरियों के लोग हैं। तो मैं समझता हूँ कि वादी नीलम के अवाम बाशऊर हैं, वो देखते हैं अगर कोई बंदा डिलीवर नहीं करता तो नेक्स्ट उसको ये मौका भी नहीं देते। जी जी, तो आप थोड़ा सा मुझे ये बताएं कि क्या वादी नीलम के अंदर खासकर जो आपके हल्के हैं उनमें क्या क़यादत का फुकदान था या क्या मसला था कि बाहर से आके लोगों ने यहाँ से इलेक्शन लड़ा और बारीकी से विन भी किया है, तो क्या कोई क़यादत का फुकदान था या कोई क्या मसला था? आप थोड़ा सा ब्रीफ करें। नहीं, क़यादत का फुकदान भी आप उस लिहाज से कह सकते हैं, क्योंकि लोग जब क़यादत से तंग आ जाए मुकामी से और लोग उससे मुतमईन न हों, तो मैं समझता हूँ कि अभी भी यही बात थी कि शाह गुलाम कादर साहब ने लोगों को जो ख्वाब दिखाए थे तो वो उन्होंने तो बिल्कुल उसके मुताबिक कुछ भी नहीं किया, लेकिन उन्होंने ख्वाब तो नए लोगों को दिखा दिए। और उसके बाद ये था कि लोग पुराने लोगों से तंग भी आए हुए थे उन चेहरों से, तो ये नफ़रत का वो वोट है जो शाह गुलाम कादर साहब ने लिया। बट अब लोगों को शाह गुलाम कादर साहब से भी उतनी नफ़रत है जितनी कि उन दूसरों से थी और उन्होंने उसके एवज़ वोट लिया था। जी, तो अब रिएक्टिव भी वोट भी वैसा ही है, तो अराउंड कोई मेरा ख्याल है कि अब उसी हिसाब से उनके खिलाफ वोट पड़ेगा। अच्छा, इमरान खान ने इलेक्शन कैंपेन से पहले कहा था कि हम जो है ना जो नौजवान लोग होंगे या नए लोग होंगे उनको टिकट देंगे, तो क्या कोई ऐसा नहीं लग रहा है कि वो पुराने लोग नई पैकिंग में दोबारा आ जाएंगे इस पार्टी के अंदर भी? नहीं, खान साहब ने पाकिस्तान में एक तजर्बा ये भी किया कि कुछ एरिया में उन्होंने इलेक्टेबल्स को बड़े, मेरे ख्याल में कोई 86-88 के करीब इलेक्टेबल्स को टिकट दिए थे और वो 72 उनमें से हार गए। तो लिहाजा ये तजर्बा खान साहब को नाकाम हो गया, तो खान साहब ने दोबारा ये फैसला किया है कि वो अब ये इलेक्टेबल्स और जो सो कॉल्ड लगातार पार्टियां बदल बदल कर आने वाले लोग हैं उनको वो चांस नहीं देंगे। उसकी वाज़ेह मिसाल अभी जो है उन्होंने पूरे पाकिस्तान में तंजीम साजियों में कर दिया और उन्होंने तमाम उन लोगों को कि जो लगातार पार्टियां बदल बदल कर और चेहरे बदल बदल कर और अब पीटीआई की तरफ आना चाह रहे थे उनको पीछे रखा है। तो इंशाल्लाह अभी खान साहब ने ये रियलाइज़ कर लिया और उन्होंने ये बात वाज़ेह की है कि हमने ये तजर्बा जो किया था वो बुरी तरीके से नाकाम हो गया, लोगों ने उसको तस्लीम नहीं किया। चूँकि खान साहब को तब्दीली का वोट मिला है, खान साहब को उनके विजन और प्रोग्राम का वोट था, तो इन लोगों का कोई वोट नहीं था। तो इसलिए लोगों ने उनको मुस्तरद करके एक दफ़ा ये बता दिया कि हम इन लोगों के साथ नहीं देना चाहते। जी। अच्छा, आपका जो डिस्ट्रिक्ट नीलम है अक्सर गोलाबारी की ज़द में रहता है, तो अक्सर लोग जो हैं ज़ख्मी भी हो जाते हैं, कुछ शहादतें भी होती हैं, तो उसके लिए आप क्या कोई प्लान रखते हैं कि जो लोग शिफ्ट होकर मुजफ्फराबाद आते हैं तो उनको क्या यहाँ रिहाइश प्रॉपर मिलती है या नहीं मिलती है? क्या इंतजामात गवर्नमेंट कर रही है, क्या समझते हैं आप, बेहतर इंतजामात हो रहे हैं? देखिए, वादी नीलम चूँकि पहले भी गोलाबारी की जद में रही, 14 साल रास्ता बंद था, बल्कि बिल्कुल ही वादी नीलम में आप जा ही नहीं सकते थे। लेकिन हमने भारतीय फ़ौज का भी मुकाबला किया, उस जारियत का भी मुकाबला किया और अब भी हम ये इंशाल्लाह करेंगे। बाब आज़ादी है वादी नीलम, चूँकि कश्मीर की आज़ादी का दरवाज़ा ही यहीं से खुलता है, लेकिन इसमें हमें एक तरफ पहले ये लेना होगा स्टैंड कि हमने करना क्या है। लगातार ये लोगों की डिस्टर्बेंस, ये लोग अब नस्ल दर नस्ल अफोर्ड नहीं कर सकते। पहले भी उनकी नस्लें जो है वो रह गई पीछे पढ़ाई से और लोगों को माइग्रेट करना पड़ा बड़े पैमाने पर। तो हम समझते हैं कि एक दफ़ा ये डिसीजन किया जाए, हम लोग तैयार हैं, हम लोग जिहाद करने के लिए तैयार हैं, हम लोग चाहते हैं कि आज़ादी हासिल की जाए और वो अपने बलबूते पे हासिल की जाए। हम लड़ना चाहते हैं और लड़ के हम आज़ादी हासिल करेंगे इंशाल्लाह। हम मांग मांग के आज़ादी नहीं लेंगे। तो उसके लिए हम बिलखुसूस नीलम वैली के अवाम और नीलम वैली के लोग जो है वो भरपूर तैयार हैं। वो एक दफ़ा ये चाहते हैं कि इसको जंग को लड़ा जाए, भरपूर तरीके से लड़ा जाए। वो किसी तौर पर भी हमारे साथ जंग लड़ के जो है वो नहीं जीत सकते इंशाल्लाह,
وہ ہم ہی کامیاب ہوں گے. تو اس لیے ہم تو ہر وقت اس چیز کے لیے تیار ہیں, بجائے اس کے کہ ایک دفعہ شیلٹر لیں, یہاں پہ لوگوں کو کیمپنگ لگائیں, وہاں پہ کیمپنگ لگائیں. جن کے گھر میں روزانہ گولے گر رہے ہیں اور لوگ شہید ہو رہے ہیں, ان کے لیے تو سب کچھ ختم ہو گیا, ان کے لیے اور کون سی جنگ ہے. تو اس لیے ہمارے ہر گھر میں جنگ لگی ہوئی ہے, اور ہم بھرپور طریقے سے اس کا جواب صرف دینا چاہتے ہیں. اور ہم تو چاہتے ہیں کہ ایک ہی دفعہ جنگ آزادی لڑ کے ہم اس مسئلے کو جو ہے وہ حل کریں. اور ہمارا مطالبہ بھی یہی ہے گورنمنٹ آف پاکستان سے بھی, کہ ہمیں ہر صورت میں ہمارے لوگوں کو ٹریننگ دی جائے, اسلحہ دیا جائے, تاکہ ہم لوگ جو ہے وہ ایک دفعہ ہی ان سے جنگ لڑیں اور اپنے ان بھائیوں کو بھی آزاد کروائیں جو اس طرف مقبوضہ کشمیر میں ہندوستانی فوج کے قبضے میں. جی ٹھیک. اچھا, اب تھوڑا سا انصاف صحت کارڈ کے حوالے سے میں بات کروں گا کہ کیا یہ جو انصاف صحت کارڈ ہے یہ تمام عوام کے لیے یا چند لوگوں کے لیے؟ کیونکہ اکثر دیکھا ہے پچھلی گورنمنٹ میں جو کارڈ تھا ان کا, وہ تو امیر لوگوں کے کارڈ بنے, لیکن غریب لوگ جو ہے نا ان کے کارڈ نہیں بنے. تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں بھی ایسا ہی کچھ ہونے جا رہا ہے یا کوئی چینج آئے گی؟ نہیں, اس کی تو بڑی واضح مثال ہے جی. دیکھیں, ہم نے ان لوگوں کے سروے پر جو پہلے سے پیپلز پارٹی نے کروایا ہوا تھا, نون لیگ نے کروایا ہوا تھا, اس پر جب ہم نے کارڈ جاری کر دیے ہیں ہماری وفاقی گورنمنٹ نے, تو آگے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ جتنے بھی باروزگار لوگ ہیں اور جتنے بھی گھر سے کھاتے پیتے لوگ ہیں, ان کے پاس تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام بھی جا رہا ہے, ان کے پاس اور بھی جو ہمارا جو ابھی صحت انصاف کارڈ آیا وہ بھی جا رہا ہے. لیکن بدقسمتی سے وہ لوگ جو بیچارے غریب اور بیوہ اور مسکین لوگ ہیں وہ رہ گئے. تو اس کے لیے ہم نے وفاقی حکومت سے فوری طور پہ بات کی تھی, اپنی پارٹی سے بات کی تھی سب سے پہلے ہم نے. تو انہوں نے ہمیں یہ کہا ہے کہ اس سروے کو ہم نیا سروے کروا رہے ہیں, اور انشاءاللہ ابھی چونکہ یہ این او سی وغیرہ کا مسئلہ چل رہا ہے سروے کے لیے, تو وہ جیسے ہی حل ہوتا ہے, نیا سروے آ رہا ہے, اس کے لیے لوگ بھی ہائر ہو چکے ہیں. تو نیا سروے کے مطابق انشاءاللہ تمام لوگوں کو, بالخصوص جو لوگ ڈیزرونگ ہیں, جو لوگ مستحقین ہیں, ان کو یہ کارڈ ملیں گے, ہر صورت میں ملیں گے. اور ہمارے ایل او سی پر بالخصوص ہم نے یہ ریکویسٹ کی ہوئی ہے وفاقی جو منسٹر ہیں اس کی, ثانیہ نشتر صاحبہ, ان سے بھی, کہ ہماری جو ایل او سی پر لوگ ہیں ان کو 100% جو ہے وہ یہ کارڈ جو ہے صحت انصاف کارڈ مہیا کیے جائیں. جی تو انشاءاللہ کیے جائیں گے. جی بھائی, بہت اچھی بات ہے. اچھا, کچھ اب جو آپ کا ڈویژن ہے مظفر آباد ڈویژن, اس کی جو آپ نے ابھی تنظیم سازی کرنی ہے, تو اس کے بارے میں آپ کیا پلان رکھتے ہیں کہ نئے جو لوگ شامل ہوئے ہیں, جو پرانے کارکن ہیں, ان کو کہیں نظر انداز تو نہیں کیا جائے گا, یا نئے بھی باصلاحیت لوگ ہوتے ہیں, تو تنظیم سازی کے بارے میں آپ کیا پلان رکھتے ہیں؟ اس کے حوالے سے میں گزارش کروں کہ ابھی ہماری تھوڑی سی آئینی چینجنگ ہوئی ہے. یہ شاید آپ کے نالج میں نہیں ہے, تھوڑے دنوں پہلے ہی ہمارے چیف صاحب نے اس کو باقاعدہ نوٹیفائی کیا ہے. تو یہ سارے جو ہمارے ڈویژن تھے, یہ اب ڈویژن کی تنظیم سازی تو نہیں ہوگی, یہ ریجن ڈکلیئر ہوئے ہیں, اور ریجن کے بعد ڈائریکٹ ڈسٹرکٹس. ٹھیک ہے, تو ڈسٹرکٹ وائز یہ تنظیم سازی ہو رہی ہے, اور بالکل فائنل مرحلے میں انشاءاللہ پہنچ چکی ہے. ڈسٹرکٹ, تحصیل, یونین کونسل اور وارڈ لیول, بلاک کوڈ تک یہ تنظیم سازیاں ہو رہی ہیں. پھر اس طرح ہمارے ونگز جتنے بھی ہیں وہ بھی بن رہے ہیں. تو جتنے بھی باصلاحیت لوگ ہیں, وہ بے شک پرانے ہوں, کسی دوسری پارٹی کے ہوں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس قابل ہیں اور وہ کہیں پہ ضرورت ہیں اور وہ ناگزیر ہیں, تو وہ انشاءاللہ ضرور اس میں رہیں گے بھی, اور ہم ان کو انڈکٹ کریں گے. اور اچھے لوگوں کو, ہم بہتر لوگوں کو لانا چاہتے ہیں, لیکن سب وہی انہی کو نہیں لانا چاہتے جو پہلے کئی دفعہ کئی پارٹیوں میں رہ چکے ہیں, اور پھر انہوں نے اپنا ٹائم بھی گزار لیا, اور پھر ان پارٹیوں کو بھی جو انہوں نے فائدہ یا نقصان پہنچانا تھا سب کچھ ہو گیا. تو اب دوبارہ جو ہے وہ پی ٹی آئی میں آ کے پھر وہ کی پوسٹوں پہ بیٹھ جائیں, تو وہ خان صاحب کا ویژن اور ہمارا پروگرام اور تحریک انصاف کا پروگرام وہ کیسے امپلیمنٹ کریں گے, یہ ہم بھی سمجھتے ہیں, اور عمران خان صاحب بھی اس بات کو سمجھتے ہیں. اس لیے ہم انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ باصلاحیت لوگوں کو آگے لائیں. یہی میرٹ ہے کہ باصلاحیت آدمی صحیح بندہ صحیح جگہ پر ہو. جی. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے حلقے کے اندر مضبوط امیدوار ہیں, یا آپ کے جو مقابلے میں لوگ ہوں گے جو ظاہر ہے وہ پہلے سے سیاست میں موجود ہیں, تو آپ ان کو کیسے کمپیٹ کریں گے؟ ان کا مقابلہ کوئی پلاننگ آپ نے کی ہوگی, کیونکہ ہمارے لوگ عادی ہوئے ہوتے ہیں پرانے چہروں کے, تو وہ چینج لانے کے لیے نا کچھ مزید پالیسی متعین کرنی پڑتی ہے. تو آپ کی کیا کوئی پالیسی ہے؟ میں اس میں آپ سے گزارش کروں گا, میرا جو نیلم ویلی کے جو علاقہ ہے اس میں تو میں نے پہلے ہی گزارش کر دی کہ لوگ بڑے تیزی سے شفٹ کر جاتے ہیں, اور انہوں نے ہر دفعہ بندے کو چینج کیا ہے. تو میں آپ, اور نیا بندہ, بالکل نیا چہرہ, نیا بندہ. تو لہٰذا بالکل یہی بات ہے کہ لوگوں کو آپ نے ہمیشہ سچ بولنا ہے. ہم نے سچ کا راستہ اپنایا ہوا ہے,
ان لوگوں نے جھوٹ کے سارے وعدے کیے ہوئے تھے, جھوٹ کے لوگوں کو خواب دکھائے ہوئے تھے. اب وہ سارے لوگوں کے سامنے جو ہے وہ بے نقاب ہو چکا ہے ان کا جھوٹ. تو اب کوئی بہت بڑا اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے. ہم لوگوں کو منظم کر رہے ہیں, گراس روٹ لیول پہ لوگوں کو, نوجوانوں کو بالخصوص ہم نے متحرک کیا ہوا ہے, اور بڑے پیمانے پہ لوگ جو ہے وہ ہماری پارٹی میں روزانہ کی بنیاد پہ شامل ہو رہے ہیں. تو انشاءاللہ میرا یہ خیال ہے کہ وہ تو مقابلے کی پوزیشن میں ہی نہیں ہوں گے اور نہ ہیں, کیونکہ انہوں نے عوام کے ساتھ جو سلوک کیا ہوا ہے عوام ان کے ساتھ وہی سلوک کریں گے. جی بالکل. اب تھوڑا سا کلچر کے حوالے سے, آزاد کشمیر کا جو کلچر ہے اس کے حوالے سے بات کریں گے کہ آزاد کشمیر میں جو کلچرل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں ان کو گورنمنٹ بالکل سپورٹ نہیں کرتی ہے. جو بھی ادیب ہوتے ہیں, ہمارے شاعر ہوتے ہیں, آرٹسٹ ہوتے ہیں, وہ اپنی مدد آپ کے تحت کام کرتے ہیں. تو آپ کی گورنمنٹ اگر آ جاتی ہے تو وہ فن اور ثقافت کے لیے کیا اقدامات کرے گی؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو کسی علاقے کی ثقافت اور کلچر جو ہے وہ بنیادی طور پر اس علاقے کی پہچان ہوتی ہے, ان لوگوں کی پہچان ہوتی ہے, ان کا وہ کتنے رچ ہیں یہ ان کی ثقافت بتاتی ہے, ان کا یہ کلچر بتاتا ہے کہ وہ کیسے لوگ ہیں. ہم تاریخ سے بھی جب چیزوں کو دیکھتے ہیں تو کیا چیز کو دیکھتے ہیں, ان کے ثقافت اور کلچر سے ہی ساری ان کی طرز بود و باش اور ان کے رہن سہن کے طریقوں کو ہم سرچ کر لیتے ہیں. تو یہاں پر تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ثقافت اور کلچر اور ادب کو وہ کسی جگہ پر ایگزسٹ ہی نہیں کر رہا, کیونکہ وہ کسی خانے میں اور کسی ترجیحات کے کسی جگہ پر موجود ہی نہیں ہے. تو اس کے لیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا, اور ہماری گورنمنٹ آپ پاکستان میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ ثقافت اور کلچر کے پروموشن کے لیے کام کر رہی ہے, اکیڈمیوں کے لیے بھی کام کر رہی ہے. اس کی پروموشن ہر لیول پر, یعنی کہ چونکہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ جب آپ کلچرل لوگوں کو کہیں پر ایڈجسٹ نہیں کریں گے, ان کی پروموشن کے لیے کوئی بھی ادارہ نہیں بنائیں گے, تو وہ کس بنیاد پہ کام کریں گے؟ ان کی حوصلہ افزائی نہیں ہوگی تو وہ کام نہیں کر سکتے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ یہاں پر ثقافتی سرگرمیوں کو تیز کرے گی, بہتر کرے گی, اور علم اور ادب کی جو سرگرمیاں ہیں ان کو بھی انشاءاللہ ہم پروموٹ کریں گے. وہ آپ کو انشاءاللہ بھرپور نظر آئے گا آزاد کشمیر میں. اچھا, آخر میں آپ جو آپ کے نیلم کے عوام ہیں یا پورے آزاد کشمیر کے عوام ہیں, پی ٹی آئی کے ورکر ہیں, ان کو کوئی میسج دینا چاہیں تو کیا میسج دیں گے آپ؟ میں یہ کہوں گا جی کہ بڑی مشکلوں سے, بڑی تگ و دو کے ساتھ یہ 200 سالہ جو جمہوریت کی تاریخ ہے اس میں یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ کسی 2 پارٹی سسٹم کو توڑ کر تیسری پارٹی کا ایک نظام آیا ہے. اور خان صاحب کی 23 سالہ جدوجہد جو ہے وہ آخر اللہ کے فضل و کرم سے کامیاب ہو گئی ہے. اب تمام مافیا کے لوگ جو چونکہ 70-72 سالوں سے انہوں نے ہر شعبہ زندگی کو جکڑ لیا, مافیا کے لوگ جو ہوتے ہیں, تو وہ یہ کسی صورت میں بھی وہ چاہتے ہیں کہ یہ حکومت کامیاب نہ ہو, اور ہمارا جو یہ چور چکاری کا سسٹم ہے اور یہ جو ہمارا کلچر ہے, یعنی کہ جو ہم نے جھوٹ کا, فراڈ کا اور دھوکہ دہی کا کلچر ڈیولپ کر لیا ہے, کہ یہ برقرار رہے. تو یہ ان کی طرف سے زور لگ رہا ہے. ہم نے اپنی نسلوں کے لیے, آئندہ نسلوں کے لیے یہ زور لگانا ہے کہ کسی طریقے سے یہ جھوٹ, فراڈ اور چوری چکاری کا کلچر ختم ہو جائے. ہم سچے, صاف ستھرے اور اچھے معزز شہری بن جائیں. اس ملک میں ٹیکس ادا کریں, ہر چیز کو ہم پراپر قانون کو اوبے کریں, اور ہم اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے وہ کام کریں تاکہ جو ترقی یافتہ قومیں کر رہی ہیں. تو میں کہوں گا کہ پی ٹی آئی کے ہر لیول پر, اس لیے نہیں کہ وہ ایز اے سیاسی جماعت نہیں, آپ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے اور خان صاحب کے اس ویژن اور پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے بھرپور اس پروگرام کو سپورٹ کریں, تاکہ ہم اس قابل ہو سکیں کہ قوموں کی صفوں میں ہم وہاں کھڑے ہوں جہاں ہم اپنا سر فخر سے بلند کر سکیں. بہت شکریہ. ہم امید کرتے ہیں کہ نیکسٹ جب آپ کا انٹرویو کریں تو ایز اے منسٹر آپ کا انٹرویو کیا جائے. تو ناظرین, آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں. یہ تھے قاضی اسرائیل صاحب جو پی ٹی آئی آزاد کشمیر کے مرکزی جنرل سیکرٹری بھی ہیں. تو ان کا آپ نے انٹرویو سنا ہے. تو نیکسٹ ٹائم کسی نئی شخصیت کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ. تھینک یو. بہت شکریہ جی, آپ کا بھی بہت شکریہ ملک صاحب, آپ نے ٹائم دیا ہمیں. تھینک یو سو مچ.